हुस्सामुल हरमैन उस किताब का नाम है कि आज से तकरीबन 1 सदी पहले 5 गुंडों ने रसूलुल्लाह को गालियां दी थी। जिस किताब में रसूलुल्लाह को गाली देने वाले गुंडों को, इससे बड़ी गुंडागर्दी और क्या हो सकती है। ये तो आरएसएस वालों से भी बड़े गुंडे हैं और गुंडागर्दी की सारी हदें पार कर रहे हैं। जिस हुस्सामुल हरमैन की बात करते हो, उससे बड़ी जाली, धोखेबाज और मलऊन किताब कोई नहीं हो सकती है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामवी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप अच्छी तरीके से जानते हैं कि बरेली मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले किस तरीके से गुंडागर्दी कर रहे हैं, लेकिन कोई भी उनके ख़िलाफ़ बोलने के लिए तैयार नहीं है। अगर हम अहले सुन्नत व जमात के हक़ीक़ी मिस्दाक़, अहनाफ के सच्चे तर्जुमान, उलमाए हक़, उलमाए देवबंद अपने अकाबरीन पर लगाए गए झूठे इल्ज़ाम का दिफ़ा करें, तो हम पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि हम फितना फसाद कर रहे हैं, हम आवाम को वरगला रहे हैं, आवाम को डाइवर्स कर रहे हैं, हमें ज़माने के तकाज़े और अभी क्या चल रहा है मुल्क में हम इनसे नावाकिफ़ हैं, और न जाने कैसी बातें हमारे ख़िलाफ़ बकी जाती हैं, हमारे ख़िलाफ़ आवाम को भड़काया जाता है। लेकिन सबके सामने पूरे मजमे में, जहाँ पर हज़ारों मजमा हो, बड़ी तादाद में लोग हों, कई सारे दानिशवरान बैठे हुए हों, उस मजलिस में सरेआम गुंडागर्दी की जा रही है, वो दिखाई नहीं देता। हम बात कर रहे हैं 2-3 दिन पहले की। एक प्रोग्राम में बरेली मज़हब का एक फसादी ख़तीब है अमीनुल क़ादरी, अब जानते होंगे, उसने कितना घटिया ही नहीं जहरीला बयान दिया है और उस बयान के ज़रिए अपनी सारी गुंडागर्दी की हद को पार कर दिया है। उलमाए हक़, उलमाए देवबंद के ख़िलाफ़ जहर उगलते हुए हमारे अकाबिर उलमाए हक़, उलमाए देवबंद को गुंडा कहा है और न जाने कैसी बातें कही हैं। पहले आप बरेली मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले उस फसादी ख़तीब अमीनुल क़ादरी का उस बयान का हिस्सा सुन लीजिए जो उसने दिया है और जिस पर मैं बात करना चाह रहा हूँ। कि हुस्सामुल हरमैन को जानते हो? अगर जानते हो तो ठीक, नहीं जानते हो तो मैं आपको तारुफ कराऊं हुस्सामुल हरमैन है क्या। हुस्सामुल हरमैन उस किताब का नाम है कि आज से तकरीबन 1 सदी पहले 5 गुंडों ने रसूलुल्लाह को गालियां दी थी। मैं तारुफ करा रहा हूं हुस्सामुल। ज़रा आप ध्यान से सुने कैसी बकवास कर रहा है कि हुस्सामुल हरमैन उस किताब का नाम है कि 5 गुंडों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी थी। नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। 4 अकाबिर व देवबंद और एक ग़ुलाम अहमद क़ादियानी। ग़ुलाम अहमद क़ादियानी के बारे में जो बात कही जा रही है उसमें कोई शक नहीं है, लेकिन हमारे अकाबिर अहले सुन्नत व जमात के हक़ीक़ी मिस्दाक़, अहनाफ के सच्चे तर्जुमान, उलमाए हक़, उलमाए देवबंद में से हज़रत मौलाना क़ासिम नानवी रहमतुल्लाहि अलैह, हज़रत मौलाना रशीद अहमद गंगोही रहमतुल्लाहि अलैह, हज़रत मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाहि अलैह, हज़रत मौलाना हकीमुल उम्मत अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि अलैह, इन 4 अकाबिर देवबंद की तरफ निस्बत करते हुए क्या कह रहा है कि ये गुंडे हैं। इन गुंडों ने नऊज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गालियां दी हैं। बताएं कितनी बड़ी बात कह रहा है। आप पूरा बयान सुने, कभी आपको ऐसा महसूस ना हो कि हमने बयान को काट दिया है और पूरी बात नकल नहीं की है। आप पूरा बयान भी सुन लें। सुनना, 5 गुंडों ने रसूलुल्लाह को गाली दी थी। उस गाली पर उलमाए हरमैन शरीफैन ने उन्हें काफिर कहा था। उस किताब को हुस्सामुल हरमैन कहते हैं। जरा हाथ उठाकर, अगर तुम मुत्तफिक हो मेरी बात से तो, वरना कोई बात नहीं, हाथ उठाकर बताओ जिस किताब में रसूलुल्लाह को गाली देने वाले गुंडों को हरमैन शरीफैन मक्के मदीने के उलमा ने काफिर कहा और उसको इमाम अहले सुन्नत ने शायद किया, उस हुस्सामुल हरमैन से कितने लोग मुत्तफिक है? जरा हाथ उठा के मुझे बताएं, जरा हाथ उठा के बताएं। ऊपर उठाएं, जरा लोग देखें। कैमरे वालों जरा थोड़ा सा मेरे मिंबर का जायजा लो। और मैं तो कहता हूं 1 नहीं 2 उठाओ, मैंने तो मिंबर वालों से कहा, यहाँ तो जमीन वाले किसी हाथ नहीं उठाने को
معزز ناظرین، آپ نے سنا امین القادری نے کس طریقے سے عوام کو ورغلایا، ان کے ذہن و دماغ کو گندا کیا۔ پہلے تو ہمارے اکابر علماء حق علماء دیوبند کی طرف جھوٹ بولا اور یہ کہا کہ انہوں نے پیارے آقا کو گالیاں دی۔ دوسری بات، ہمارے اکابر نے اربا کو گنڈا کہا۔ کیا آپ کو یہ کھیل لگتا ہے، تماشا لگتا ہے؟ کیا آپ کے لیے یہ جملہ ہلکا ہے؟ اگر ہم یہ ثابت کریں کہ بریلی مذہب کے اعلیٰ حضرت نے حرمین شریفین میں جھوٹ بولا، تو ان کو چڑ لگتی ہے، تکلیف ہوتی ہے، جبکہ یہ حقیقت پر مبنی ہے۔ لیکن ہمارے اکابر کو گالی دینے والا، ہمارے اکابر کو گنڈا کہا، کہ یہ تکلیف دہ چیز نہیں ہے؟ کیا یہ عوام کو ورغلانے والی چیز نہیں ہے؟ اور صرف یہی نہیں کہ کہا، بلکہ اپنے عوام کو کھڑا کیا، ہاتھ اٹھوایا ممبر پر، وہ اسٹیج پر کیسے کیسے لوگ تھے۔ کہا جاتا ہے کہ ان میں ایک ایسا بھی شخص تھا جو کسی زمانے میں MLA یا کسی پد پر ہوا کرتا تھا، ایسا شخص بھی اس کی تائید کر رہا ہے۔ اس کی زبان بھی گم ہو گئی ہے۔ جب پبلک میں آئیں گے تو اتحاد کی بات کریں گے، پیار محبت کی بات کریں گے۔ آج اسی کے سامنے، اسی کے بغل میں بیٹھ کر ایک شخص فتنہ فساد کی بات کر رہا ہے۔ وہ علماء جو ہمیشہ کے لیے امن و امان کی بات کرتے ہیں اور ان کے ماننے والے اب بھی امن و امان کی بات کر رہے ہیں، انہیں گنڈا کہا جا رہا ہے۔ اس سے بڑی بدتمیزی، اس سے بڑی گنڈا گردی اور کیا ہو سکتی ہے؟ یہ تو RSS والوں سے بھی بڑے گنڈے ہیں۔ وہ RSS جو آزادی ہند کے موقع پر انگریزوں کی چمچہ گیری کر رہے تھے، انگریزوں کی پشت پناہی حاصل کر رہے تھے، ان کے قصیدے پڑھ رہے تھے، کسی بھی RSS اور بجرنگ دل والوں نے آزادی ہند میں حصہ نہیں لیا، لیکن پھر بھی کھلے عام ان مسلمانوں کو گالیاں دیتے ہیں اور آتنکوادی بتاتے ہیں، دیش کا غدار بتاتے ہیں، جنہوں نے اپنا خون پسینہ ایک کر دیا دیش کی آزادی کے لیے۔ اسی طریقے سے یہ گنڈا گردی کرتے ہوئے RSS کے بھائی، بجرنگ دل کے بھائی دنگائی، یہ خود گنڈا ہیں اور عوام کو بھڑکا رہے ہیں۔ انہوں نے بھی آزادی ہند کے موقع پر انگریزوں کے تلوے چاٹ رہے تھے، انگریزوں کے حق میں فتوے دے رہے تھے، سنیت کو مٹا رہے تھے، بدعت و خرافات میں ڈھکیل رہے تھے۔ لیکن آج یہی سنیت کا لبادہ اوڑھ کر کے، سنیت کا چولا پہن کر کے خود کو سنی ہونے کا ڈھکوسلا کرتے ہیں اور دوسرے کو غدار ہونے کا الزام لگاتے ہیں۔ حقیقت یہ ہے کہ جس طریقے سے RSS والے انگریز کے دلال اور چاٹوکار تھے، ہندوستان کے اصل دشمن وہ ہیں، اسی طریقے سے سنیت کے اصل دشمن یہ ہیں، لیکن اپنی پگڑی بچانے کے لیے، پیٹ بھرنے کے لیے، جیب بھرنے کے لیے عوام کو گمراہ کر رہے ہیں اور عوام کے سامنے الٹی سیدھی بکواسات کر رہے ہیں اور گنڈا گردی کی ساری حدیں پار کر رہے ہیں۔ اس نے سر محفل ہمارے اکابر کو گنڈا کہہ کر سوچا کہ ہم بہت بڑے بہادر بن گئے۔ انشاءاللہ ہم دکھاتے ہیں کہ جس پر تم پھولتے ہو، جس حسام الحرمین کی بات کرتے ہو، وہ کس قدر جعلی جھوٹی کتاب ہے۔ وہ ایسی جھوٹی اور ملعون کتاب ہے کہ اس سے بڑھ کر کوئی ملعون کتاب ہو نہیں سکتی، اسی لیے کہ وہ ایسی ملعون کتاب ہے کہ حرمین شریفین جیسی پاکیزہ اور مقدس جگہ میں بیٹھ کر کے اس میں جھوٹ بکا گیا اور جھوٹا الزام لگایا گیا ہے۔ اس لیے میں کہہ سکتا ہوں کہ اس سے بڑی جعلی، دھوکے باز اور ملعون کتاب کوئی نہیں ہو سکتی ہے۔ انشاءاللہ جب اس کا آپریشن شروع ہوگا تو آپ کے سامنے یہ ساری باتیں آ جائیں گی۔ ویسے اس سلسلے میں آپ حضرات کیا کچھ کرنا چاہیں گے کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ اس ویڈیو کو خوب شیئر کریں تاکہ ان فسادیوں تک یہ ویڈیو، یہ پیغام پہنچ سکے۔ شکریہ، جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔